Welcome to our channel. Food, fun and hum. अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स एंड हेलो फ्रेंड्स। उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज जो रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं वो सबकी बहुत ज़्यादा फेवरेट है और वो रेसिपी है चिकन बर्गर की। बहुत ही आसान और सबसे मज़ेदार। रेसिपी की तरफ बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी मज़ेदार रेसिपी आपसे मिस ना हो सके। चलें अब रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। चिकन बर्गर बनाने के लिए जो आपको इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हैं 2 pounds ऑफ चिकन मिंस, 1 बिग अनियन, हम उसे छोटा छोटा ऑमलेट की तरह काट लेंगे, 2 हैलापिनोस, हमें सिर्फ स्किन लेनी है ताकि वो बहुत ज़्यादा हॉट ना हो जाएं, 1.5 टेबलस्पून ऑफ सॉल्ट, 1 टेबलस्पून ऑफ ब्लैक पेपर, 1 टेबलस्पून ऑफ गार्लिक पाउडर, 2 टेबलस्पून ऑफ मस्टर्ड, 1 टेबलस्पून ऑफ बटर एंड 2 टेबलस्पून ऑफ सोया सॉस। 1 कप दूध चाहिए ब्रेड सोक करने के लिए। अगर किसी को दूध से एलर्जी हो तो वो पानी भी यूज़ कर सकता है। 4 पीसेस चाहिए हमें वाइट ब्रेड के और हम उसको छोटा छोटा तोड़ लेंगे जब सोक करेंगे तो। चलिए अब देखते हैं कि इसको बनाना कैसे है। ये देखिए हमने अपना चिकन मिंस जो है वो बोल में निकाल लिया है। उसके नीचे जो है हमने चारों तरफ ऑयल लगा दिया है ताकि जो मिंस है वो उसमें स्टिक ना हो। दूसरी तरफ हमने अनियंस और हैलापिनो को छोटा छोटा काट लिया है। हैलापिनो का बीच का हिस्सा जो है वो हमने डिस्कार्ड कर दिया है ताकि जो है वो बर्गर्स में बहुत ज़्यादा मिर्चें ना हो जाएं। हम इसको एक पैन में डालकर बटर में 1 टेबलस्पून बटर में थोड़ा सा सौटे करेंगे। इतना सौटे करेंगे कि बस थोड़ा सा अनियन का कलर चेंज हो जाए। ये देखिए अनियन का कलर हमारा जो है वो हल्का सा टर्न हो गया है और हमने इसको पैन से निकाल के एक बोल में रख लिया है। अब दूसरी तरफ हमने जो है वो अपनी ब्रेड को सोक कर लिया है और उसके छोटे छोटे जो है वो हाथ से जो है ना वो बस रैंडम जो है वो पीसेस कर दिए हैं। अब हम अपनी सारी चीज़ें जो है वो अपने चिकन मिंस में डालना स्टार्ट करेंगे। पहले हमने डाल दिया है सॉल्ट एंड पेपर। उसके बाद हम जो है उसमें डाल देंगे अपना गार्लिक पाउडर। अब हम डाल देंगे अपना गार्लिक पाउडर। इन चीज़ों का कोई भी जो है वो ऑर्डर नहीं है, आप किसी भी ऑर्डर में इन चीज़ों को डाल के मिक्स कर सकते हैं। अब उसके बाद हम अपने अंदाजे से तकरीबन 2 टेबलस्पून ऑफ मस्टर्ड डाल देंगे। और अब हम इसके अंदर जो है वो सोया सॉस ऐड कर रहे हैं। हमें टोटल इसके अंदर 2 टेबलस्पून ऑफ सोया सॉस डालना है। सोया सॉस डालने के बाद अब हम उसके अंदर जो है वो जो हमने अपनी अनियन सॉटे की थी वो ऐड कर देंगे। देखें ये हमने अभी अभी सॉटे किया, इसमें से अभी भी धुआं निकल रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, हम जल्दी जल्दी इसको जब मिक्स करेंगे तो ये सारा जो है वो उसके साथ ही ठंडा हो जाएगा। और अब हम इसके अंदर जो है वो जो हमने सोक की थी ब्रेड वो भी अब हमने इसमें ऐड कर दी है। अब सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे तो ये इस तरीके का हो जाएगा जब ये सारी चीज़ें जो है वो मिक्स हो जाएंगी। ये आप देख सकते हैं कि जो हमने ब्रेड है उसको बस हल्का हल्का रैंडमली छोटे छोटे टुकड़ों में किया था तो उसके पीसेस नज़र आ रहे हैं, लेकिन जब हम इसको फ्राई करके जब हम इसको खाते हैं ना तो इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए हमने इनके ब्रेड के पीसेस को ऐसे ही छोड़ दिया है। अब हम अपने पैन में थोड़ा सा ऑयल डालकर हीट को ऑन कर देंगे और अपने जो चिकन पैटीज़ हैं उनको बनाना स्टार्ट करेंगे। पैटीज़ बिल्कुल इवन साइज़ के बने तो हमने एक लिड पर सैरान रैप लगाकर अब इस तरीके से हम उस पर अपना जो है वो मिंस डाल देंगे और उसको आहिस्ता आहिस्ता करके यूँ करके फैला लेंगे। और जब ये पूरा फैल जाएगा
ہم نے اس پہ ریپ اس لیے لگائی ہے تاکہ یہ ہمارے لیے نکالنا بہت زیادہ آسان ہو جائے. ہم اب اس کا نکالیں گے اور ڈائریکٹ جو ہے وہ اس کو پین پر ڈال دیں گے. دیکھیں ہم ایک دفعہ پھر سے دکھا دیتے ہیں کہ ہم نے اس طریقے سے جو ہے وہ اس کو پورا اچھی طریقے سے پھیلا لیا. اور یہ دیکھیں سرین ریپ تھی تو یہ بہت ایزیلی جو ہے وہ نکل کے ہم نے اس کو پین پہ ڈال دیا ہے. اب یہ دیکھیں کہ ہمارے جو ہے وہ پیٹیز جو ہے وہ بننا شروع ہو گئے ہیں. اب ہم اس کو جو ہے وہ پلٹ دیں گے. سنس ہمارے پین پہ جو ہے یہ لائنز ہیں اس وجہ سے اس پہ بڑی خوبصورت سی لائنز آ گئی ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے ہم نے انہیں گرل پہ رکھا تھا. اگر آپ کے پاس اس طریقے کا پین نہیں ہے تو آپ اس کو ریگولر فرائنگ پین پہ بھی فرائی کر سکتے ہیں. میرے منہ میں تو پانی آنا شروع ہو گیا. تو اب جلدی سے ہم اس کو اسیمبل کرتے ہیں. اس پہ میں چیزیں جو یوز کر رہی ہوں وہ ہے مسٹرڈ، میونیز، کیچپ اور ہاٹ ساس اور چیز کی سلائس اور لیٹس. اگر آپ چاہیں تو آپ ڈیفرنٹ چیزیں بھی یوز کر سکتے ہیں. اب ہم بن کی دونوں سائڈز پر میونیز جو ہے وہ اسپریڈ کریں گے. میونیز سے ٹیسٹ بھی آ جاتا ہے اور تھوڑی سی جو ہے وہ جو برگر کا جو بن ہوتا ہے اس کے اندر سافٹنس بھی آ جاتی ہے. میونیز لگانے کے بعد ہم اپنا چکن پیٹی بن پر رکھ دیں گے. پھر ہم اپنی چیز سلائس لے کر ڈائریکٹلی جو ہے وہ چکن پیٹی پر رکھ دیں گے تاکہ وہ اس کی ہیٹ سے تھوڑی تھوڑی میلٹ ہونے لگے. اب چیز کے اوپر ہم اپنا تھوڑا سا کیچپ ڈالیں گے. کیچپ آپ کی چوائس پر ہے. اگر آپ کو اچھا لگتا ہے تو آپ ڈال لیں ورنہ آپ اس کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. لیکن کیچپ یوزلی جو ہے وہ ایک بہت مین انگریڈینٹ ہوتی ہے تو وہ ضرور ڈالا جاتا ہے. اس کے بعد ہم تھوڑا سا جو ہے اس میں مسٹرڈ ڈال دیں گے. ہاٹ ساس بھی آپشنل ہے. اس کے بعد آپ اس میں جو ہے وہ اپنا لیٹس لگائیں اور یہ دیکھیں یہ ہمارا برگر بالکل ریڈی ہو گیا اسیمبل. یہ بہت زیادہ یمی لگ رہا ہے اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر آپ کو ڈفرینٹ لیئرز دکھائی دے رہی ہیں. یہ آپ کا ہو گیا بن، اس میں لیٹس، کیچپ، چیز، پیٹی سب آپ کو دکھ رہا ہے اور یہ بس کانٹ ویٹ ٹو ٹرائی اٹ. مزے کی بات یہ ہے کہ یہ بچوں کا بہت فیوریٹ ہے. میں نے اس کو مصطفیٰ کو ٹرائی کرنے کو دیا اور یہ تھا ان کا ری ایکشن. Let's take a bite. Yummy. کیسا ہے؟ امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ جھٹ پٹ چکن برگر کی ریسیپی بہت اچھی لگی ہوگی. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. یہ بچے بڑے سب بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں اور اس کو بنانا بہت ہی زیادہ آسان اور بہت ہی کوئک ہے. کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہمارا یہ چکن برگر کیسا لگا. ضرور ٹرائی کیجیے گا. ہم آپ کے کامنٹس کا ویٹ کریں گے. اور ہاں، اگر آپ ہمارے چینل پر کوئی اور مزیدار ریسیپی دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ضرور بتائیے گا. آپ یہ ریسیپی انجوائے کریں، ٹرائی کریں اور ہم بہت جلد آپ سے ملیں گے ایک نئی ایکسائٹنگ ویڈیو کے ساتھ. بائے. Thanks for watching. Like, share and subscribe.